मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। इस आयत की एक और तफसीर हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की तरफ भी मंसूब की जाती है। उसमें वो कहते हैं अल-बाक़ियातु सालिहातु से मुराद है बेटियाँ। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि उससे मुराद है बेटियाँ, और उसकी दलील क्या है, उसका करीना क्या है कि अल्लाह ताला ने पहले बेटों का तज़किरा किया। अलमालु वलबनूना ज़ीनतुल हयाति दुनिया, माल और बेटे ये दुनियावी ज़िंदगी की ज़ीनत हैं, और बाकी रहने वाली सालिह चीज़ें, तो उसमें अल्लाह ने आमाल का लफ्ज़ सराहतन ज़िक्र नहीं किया। तो इसमें इस बात का करीना है कि अरब जो फ़ख्र किया करते थे बेटों पर कि ये हमारी ज़ीनत है, ये हमारी एक शो मारा करते थे, तो अल्लाह ने उसके बेटों के बदले में अल्लाह ने ज़िक्र किया बाकी रहने वाली वो नेक औरतें हैं। अस्सालिहात में तो मुतलक सालेह का लफ्ज़ है ना, अब हमें नहीं पता इससे आमाल मुराद है या औलाद मुराद है। तो चूंकि ये मुअन्नस का लफ्ज़ है तो इसलिए इससे में इस बात का वाज़ेह करीना मौजूद है कि इससे बेटियां मुराद हो सकती हैं, क्योंकि बेटों के मुकाबले में उनको जिक्र किया जा रहा है। तो अल्लाह ने उन बेटियों का तज़किरा इशारतन किया कि असल जो चीज़ है वो बाकी रहने वाली बेटियां हैं। तो क्या मतलब कि बेटों पे अरब लोग फ़ख्र किया करते थे, और ये फ़ख्र उनके जहन्नम में जाने का ज़रिया था, क्योंकि ये फ़ख्र उनको दीन हक़ पे चलने से रोकता था। जबकि बेटियों में फ़ख्र नहीं करते थे, क्योंकि बेटियां तो कहा जाता था, आप भी कहा जाता है कि जी पराई होती हैं और वो तो रुख़्सत होकर घर से चली जाएंगी, और वो तो हमें ना जंगों में काम आती हैं, ना वो हमें कमा के देती हैं। तो जबकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके मुकाबले में क्या फरमाया, जिसने 3 बेटियों की कफ़ालत की मैं उसके लिए जन्नत की ज़मानत लेता हूँ। जबकि ऐसी ज़मानत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बेटों की कफ़ालत में नहीं ली। वजह क्या है कि ये तो सिर्फ अल्लाह की मखलूक समझ के आप इनको पाल रहे हो ना, इनसे आपका कोई दुनियावी मफाद तो है नहीं। तो इसलिए अल्लाह ने फरमाया कि जिस औलाद को तुम दुनिया की जीनत समझते हो वो सिर्फ दुनिया की हद तक ही जीनत है। तो असल तो वो बेटियां हैं जो बाकी रहने वाली हैं। बाकी का मतलब क्या है, जिनके असरात हमेशा बाकी रहेंगे, जिनकी जो रहमतें हैं उनको पालने की वजह से जो तुम्हें जो नेकियां मिलेंगी वो हमेशा बाकी रहेंगी। तो ये भी बहरहाल एक तफसीर की गई है। और ख़ूब समझ लें, जब मुफस्सिरीन से या सहाबा ताबईन से इस किस्म की तफसीरें मनक़ूल होती हैं तो उस तफसीर का मतलब ये होता है कि अल-बाक़ियातुस सालिहातु का एक मिस्दाक ये भी है। तो वो तफसीर इस तफसीर के अपोजिट नहीं होती जो जुमहूर ने की है। तो हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की इस तफसीर को हम अगर ले लें तो इसका मतलब ये होगा, जो मेरी एक राय है वो ये होगा कि वल-बाक़ियातुस सालिहातु का असल मफ़हूम तो यही है कि नेक आमाल, लेकिन बेटियां भी उस नेक आमाल में दाखिल हैं, उनको पालना, और बेटियां इस मौके पर उस नेक आमाल का सबसे पहला मिस्दाक है। यानी यहाँ कुरान मजीद में अल-बाक़ियातुस सालिहातु से मुराद नेक आमाल ही हैं, लेकिन उन नेक आमाल में यहाँ सबसे पहला नंबर जिसको कुरान जिसकी तरफ इशारा दे रहा है वो है बेटियों को पालना। तो इस तरह से दोनों तफसीरों में तदबीक हो जाएगी, क्योंकि बेटों के मुकाबले में जिक्र किया जा रहा है और मुअन्नस के सीगे उसके लिए इस्तेमाल किए जा रहे हैं। यानी कुरान यूँ भी तो कह सकता था ना अल-अमलुस सालिह, नेक अमल, तो लेकिन कुरान ने अल-बाक़ियातुस सालिहातु का तज़किरा किया। आगे कुरान कहता है, अच्छा इस आयत से उलमा ने इस्तिदलाल, पर्दे पर भी इस्तिदलाल किया है कि देखें कुरान कह रहा है कि बेटे जीनत हैं, तो जीनत हमेशा दिखाई जाती है, जबकि बेटियों को अल्लाह ने जीनत नहीं कहा। इससे पता चलता है बेटियां छुपाने की चीज़ हैं, पब्लिक को दिखाने की चीज़ नहीं है। यानी जब बेटियां जवान हो जाती हैं तो वो छुपाने की चीज़ है, घर की 4 दीवारी में या कहीं भी जाना हो तो पर्दे के साथ जाए। तो बेटे हैं जो जीनत का ज़रिया बनते हैं, दुनियावी जीनत। उखरव आखिरत में तो ज़ाहिर है वो बेटियों को पालने के फ़ज़ाइल इस्लाम में ज़्यादा हैं, लेकिन दुनियावी जीनत के एतबार से जीनत उसी चीज़ को कहा जाता है ना जो नुमायाँ की जाती है। तो उसमें अल्लाह ने ये माना है कि बेटे दुनिया की जीनत हैं, तो इसका इनकार तो नहीं किया अल्लाह ताला ने। इनकार इस बात का किया है कि उस जीनत पर फ़ख्र ना करो और अल्लाह से गाफिल हो। तो इससे भी पता चलता है कि बेटे तो दिखाए जाएंगे और उनको आप लेके जाएं, हर जगह तारुफ करवाएं, बेटियों को छुपाया जाएगा। वो बाप के घर से रुखसत होके शौहर के घर में जाएंगी। वयौम नुसय्यिरुल जिबाला वतरल अर्द बारिज़तन। अब चूँकि कुरान बार बार इस दुनिया का दार फ़ानी होना बयान कर रहा है कि दुनिया फ़ना होने वाली है, ख़त्म होने वाली है, तो अब दुनिया कैसे ख़त्म होगी, खेतियाँ कैसे ख़त्म होती हैं, उसकी तो अल्लाह ने मिसाल दे दी। अब अल्लाह बता रहा है कि ये दुनिया भी एक खेती की तरह है, तुम पर भी मौत वाक़े होती है, इस दुनिया पे भी मौत वाक़े होगी।
تو اب اس دنیا پہ کیسے موت واقع ہوگی؟ قرآن اس کا تذکرہ کرتا ہے وَيَوْمَ نُسَيِّرُ الْجِبَالَ، جس دن ہم پہاڑوں کو اپنی جگہ سے ہلا دیں گے، وَتَرَى الْأَرْضَ بَارِزَةً، اور تم دیکھو گے زمین کو چٹیل میدان، کیونکہ پہاڑوں کا ہلنا یہ بہت مشکل ہوتا ہے، تو اللہ نے بڑی مثال دی ہے تاکہ چھوٹی چیزوں کا ہلنا تمہاری سمجھ میں آ جائے کہ جب بڑے بڑے پہاڑ K2 اور ماؤنٹ ایوریسٹ جیسے پہاڑ اپنی جگہ پہ نہیں رہیں گے تو پھر کیا چیز اپنی جگہ پہ رہے گی؟ اللہ اس کو ختم کر دے گا اور زمین ایک چٹیل میدان بن جائے گی۔ پھر اس کے بعد دوبارہ جو سور پھونکا جائے گا پھر کیا ہوگا؟ وَحَشَرْنَاهُمْ، ہم ان لوگوں کو جمع کریں گے، فَلَمْ نُغَادِرْ مِنْهُمْ أَحَدًا، اور ان میں سے کسی ایک کو بھی ہم نہیں چھوڑیں گے۔ کوئی ایک آدم سے لے کے قیامت تک آنے والا آخری انسان میں کوئی ایک ایسا نہیں ہوگا جو میدان حشر میں جمع نہ ہو۔ اس کے بعد کیا ہوگا؟ وَعُرِضُوا عَلَىٰ رَبِّكَ صَفًّا، اور اے مخاطب تیرے رب کے سامنے سب پیش کر دیے جائیں گے صف بنا کے۔ وہ صفیں کس ترتیب سے ہوں گی اللہ ہی اس کی تفصیل جانتا ہے۔ پھر اللہ خطاب کر کے کہیں گے لَقَدْ جِئْتُمُونَا كَمَا خَلَقْنَاكُمْ أَوَّلَ مَرَّةٍ، دیکھو جیسے ہم نے پہلی مرتبہ تمہیں پیدا کیا تھا وہ بھی ہماری قدرت تھی، اسی طرح آج تم ہمارے سامنے دوبارہ آ گئے، ہم تمہیں دوبارہ اپنے سامنے لے آئے۔ تو یہ بار بار جو ایتھیس اور ملحدین کے فضول باتیں کرتے ہیں نا، اس طرح سے انسان یوں یوں کر کے وجود میں آیا ہے، تو اس کی نفی ہو رہی کہ پہلی دفعہ بھی ہماری قدرت تھی، یہ تو تم نے دیکھ لیا منی سے انسان بنتا ہوا تو تم نے کہا یوں بنا ہے، نہ دیکھا ہوتا تو تم لاکھوں کروڑوں سال تک فلسفے ہی پیش کرتے رہتے کہ یہ پہلی دفعہ بنا کیسے ہے۔ کوئی بھی نہیں مانتا کہ یہ منی کے قطرے سے 9 مہینے میں بن کے ماں کے پیٹ سے باہر آ گیا، کوئی بھی نہیں مانتا یہ، اور پتہ نہیں کیا کیا تھیوریاں پیش کی جاتی ہے اور اس پہ کیا کیا فضول دلائل گڑھے جاتے۔ تو اللہ کہتے ہیں ہم نے پانی کے قطرے سے تمہیں ماں کے پیٹ میں 9 مہینے میں بنا کے نکال دیا، اور پہلی دفعہ بھی بہت عجیب طریقے سے تمہیں پیدا کیا تھا، کسی کو مرد کسی کو عورت بنایا، پھر ان کے ملاپ سے پھر نئی نسل تیار کی، پھر ان کے ملاپ سے، یا پتہ نہیں صدیوں سے یہ عمل ہوتا چلا آ رہا ہے۔ تو جیسے پہلی مرتبہ ہم نے تمہیں بنا دیا، دوبارہ ہم نے قبروں سے لا کے اپنے سامنے کھڑا کر دیا ہے۔ بل زعمتم، لیکن تم کیا سمجھتے رہے، لن نجعل لکم موعدا، کہ ہم تمہارے لیے کوئی وعدے کا وقت رکھیں گے ہی نہیں جس میں ہم نے تمہیں دوبارہ جمع کرنا ہو۔ تم یہی فضول باتوں میں لگے رہے کہ یہ کیسے پاسبل ہے، یہ تو ہو نہیں سکتا۔ ووضع الکتاب، اللہ کہیں گے کہ ہم تمہیں جمع کر کے بتائیں گے دیکھو آ گئے نا تم۔ اس کے بعد کیا ہوگا؟ ووضع الکتاب، اعمال نامے رکھے جائیں گے لوگوں کے سامنے لا کے۔ فتر المجرمین، اے مخاطب تو مجرموں کو دیکھے گا، مشفقین مما فیہ، اس کتاب میں جو کچھ لکھا ہوا ہوگا اس کی وجہ سے وہ ڈر رہے ہوں گے، اس کتاب میں ان کی ساری بدعمالیاں ہوں گی جس کو دیکھ کر وہ گھبرانا اور پریشان ہونا شروع کر دیں گے۔ وَيَقُولُونَ، اور اتنا پریشان ہوں گے کہ کہیں گے یا وَيْلَتَنَا، ہائے ہماری بدبختی، مَا لِهَذَا الْكِتَابِ، اس کتاب کو کیا ہو گیا ہے، یہ کیسی کتاب ہے، لَا يُغَادِرُ صَغِيرَةً وَلَا كَبِيرَةً إِلَّا أَحْصَاهَا، کہ کوئی زندگی کا چھوٹا یا بڑا پہلو ایسا نہیں ہے، عمل ایسا نہیں ہے مگر یہ کہ اس کتاب نے اس کو محفوظ نہ کر لیا ہو۔ یعنی ایسا رزلٹ تو ہم نے آج تک کبھی نہیں دیکھا، کوئی ایک معمولی سا ذرہ بھی اس کتاب نے نہیں چھوڑا۔ حدیث میں آتا ہے، قرآن میں آتا ہے نا، یعلم خائنۃ الاعین، اللہ آنکھوں کی خیانت کو بھی جانتا ہے، ذرا سی آپ کی نظر ادھر ادھر ہوتی ہے نا غلط، اس کو بھی اللہ جانتا ہے۔ تو ایک ایک چیز لکھی جا رہی ہے اس میں، اور قرآن کہتا ہے واقعی ایسا ہی ہوگا۔ وَوَجَدُوا مَا عَمِلُوا حَاضِرًا، جو کچھ انہوں نے عمل کیا ہوگا نا اس کو اپنے سامنے موجود پائیں گے۔ وَلَا يَظْلِمُ رَبُّكَ أَحَدًا، اور اے مخاطب تیرا رب کسی پہ ظلم نہیں کرے گا۔ کیا مطلب؟ ایسا نہیں ہوگا کہ کوئی بدعملی کی نہ ہو اور تیرے رب نے اس اعمال نامے میں زبردستی لکھ دی ہو، اور ایسا بھی نہیں کرے گا کہ کوئی بدعملی کی نہیں ہو اور اللہ اس کی سزا دینا شروع کر دے۔ تو اس لیے جو کچھ ہوگا حقیقت پر مبنی ہوگا، تبھی ان کی چیخیں نکلیں گی۔ جب ہم رزلٹ دیکھتے ہیں نا، اور ہم دیکھتے ہیں کہ جو کام ہم نے نہیں کیا یا پیپر ہم نے اچھا دیا تھا نمبر ہمارے کم آئے ہیں، تو ہم ایک دم ٹینشن میں نہیں جاتے، بلکہ ہم کہتے ہیں یار یہ رزلٹ ہی غلط ہے، میں اس کو چیلنج کروں گا۔ تھوڑی سی پریشانی تو ہوتی ہے لیکن ایک امید بھی ہوتی ہے کہ بھائی میں نے تو پیپر اچھا دیا تھا، یہ اتنے تھوڑے نمبر کیوں آئے ہیں، اس کا مطلب یہ پیپر چینج ہوا ہے یا جو چیک کرنے والا ہے اس سے غلطی ہوئی ہے، تو میں جو ہے کیس کروں گا اس پہ۔ لیکن اللہ کہتے ہیں کہ چونکہ وہ جو کچھ انہوں نے کیا ہوگا نا اس کو اپنے سامنے موجود پا رہے ہوں گے، اور تیرا رب کسی پہ ظلم نہیں کر رہا ہوگا، تو اس لیے ان کی جو چیخ و پکار ہوگی وہ بالکل بجا ہوگی۔ وہ دیکھیں گے یار یہ سب وہی چیزیں ہیں جو ہم کر کے آئے، تو اس لیے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں تیرا رب کسی پہ ظلم نہیں کرے گا۔